अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपका होस्ट नवाज़ खान। आप देख रहे हैं अटक न्यूज़ नेटवर्क, अटक अपडेट। व्यूवर्स, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रूए ज़मीन पर एक तिनका भी पैदा किया तो इसकी भी अहमियत है। अल्लाह ने इंसान को तमाम मखलूक़ात पर अशरफुल मखलूक़ात बना कर भेजा और हमने ख़ुद ही इसमें तफरीक पैदा करके ऊंच नीच शुरू और लोग इनको हक़ारत की नज़र से देखते हैं। तो हम चाहेंगे इनके मसाइल क्या हैं, इनकी जो इस वक्त कैफियत इलाका छच में मौजूद हूँ जहाँ पे, तो मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पर जो हमारे साथ मौजूद हैं। जी बताइएगा कि आप कितना अरसा से इस फील्ड से वाबस्ता हैं, तो आपकी क्या फीलिंग क्या है, आपके मसाइल क्या हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। सब तो पहले तकरीबन असाने हो गए जी 10-15 साल हजरोज। तो सब तो बड़ा शिकवा असा आवाम ते आवाम तो इस तरह है जी कि आवाम वेखो असा कोल आनी है जानी है, असी किसी ने कार नहीं जाने कि तुसी असा कोल आओ। अच्छा, सबसे पहले अपना नाम बताइए। इसमें ग्रामी नाम क्या है आपका? मेरा नाम है जी फैज़ान और इस फील्ड में मुझे साइमा खान कहते हैं। अच्छा साइमा खान, आपने शिकवा कर दिया पब्लिक से, तो मेरा ये सवाल बनता है आवाम की जानिब से भी कि आवाम तो आपको अपनी खुशियों में शामिल करती है, जब भी कुछ होती है गैदरिंग आपको इनवाइट करती है, तो फिर शिकवा कैसा? जी शिकवा ऐसा है कि देखो हम बैठे इधर इसलिए कि लोगों की खुशियों में जाते हैं हम लोग, ठीक है। हम जाते हैं जब लोगों की खुशियों में उधर जाते हैं, खुशी उनकी बांटते हैं, उनके साथ नाचते हैं, सब कुछ करते हैं, हमें बुला कर लेकर जाते हैं, ठीक है। जब उधर हम जाते हैं या तो उधर कुछ ना कुछ मसला बन जाता है, तो कोई भी बात होती है हमारे ऊपर आ जाती है, न शादी जहाँ बुलाने वाले के ऊपर आती है, न और किसी पे आती है, हमारे ऊपर आती है। पहला मसला ये। दूसरा मसला ये है जी कि देखो कोई भी आता है, हम किसी को घर से नहीं बुलाते, वो खुद अपनी मर्ज़ी से आता है हमारे पास, ठीक है। अब अपनी मर्ज़ी से आता है, फिर हमारे साथ गपशप होती है उसकी, फिर मिन्नतें करते हैं कि हमने इसके साथ दोस्ती लगानी है, इसके साथ लगानी है, इसके साथ लगानी है, जो भी उनको पसंद आता है। पहले ये दोस्तियाँ लगाते हैं, ठीक है। घर वालों से छुप कर आते हैं ये जितनी भी आवाम, कोई भी है, हम किसी का नाम नहीं ले रहा है, कोई भी जितने भी हैं इस फील्ड में जितने भी हैं, वो पहले तो घर में कहते हैं अपने, अगर शादीशुदा है तो बीबी से भी झूठ बोल कर आते हैं, शादीशुदा नहीं है कवारे हैं, माँ बाप बहन भाइयों से झूठ बोल कर आते हैं कि कहते हैं हम नात खानी पे जा रहे हैं, हमारा दोस्त जा रहा है, हम उधर जा रहे हैं, उसको छोड़ने जा रहे हैं, ये मसला है। वो भी ये नहीं बता के आते कि हम ख्वाजा सरा के पास जा रहे हैं, और सीधा हमारे पास आते हैं, ठीक है। पहले ये घर में झूठ बोल कर आते हैं, सब माँ बहन भाई सब के साथ ये झूठ बोल कर आते हैं, और हमारे पास आकर हमसे वफ़ा मांगते हैं। तो देखो पीछे वो बेवफाई करके आते हैं और आगे वफ़ा उनको मिल सकती है? नहीं मिल सकती। क्यों? खुदा ऊपर देख रहा है ना, पीछे झूठ करके आ रहे हो, आगे वफ़ा। हमारी फिल्मी दुनिया में कब वफ़ा थी? हम तो खुशियाँ बांटने के लिए बैठे हुए हैं, नाचने वाले हैं, नाच जो बुलाते हैं हम जाकर उनकी खुशियों में नाच कर आते हैं। तो हमसे वफ़ा क्यों मांगते हैं? ये इनकी अपनी बेवकूफ़ी है कि हमसे तो वफ़ा ना मांगे। इसमें चूँकि आप जो इतना बड़ा इंकशाफ कर रहे हो कि लोग हमें डिस्टर्ब करते हैं, जी तो एक तो चूँकि आपका जो सेटअप है, आपका अपना घर है, तो दरवाजे पे दस्तक देते हैं लोग या डायरेक्ट दरवाज़ा तोड़ के फलांगे, कैसे आते क्यों हैं? आप दरवाज़ा क्यों खोलते हैं अंदर से? असल में हम दरवाज़ा रात को लेट भी होते हैं, घड़ल्ला दरवाज़ा खड़काते हैं। अगर हम दरवाज़ा नहीं खोलते तो दूसरे दिन हमें धमकी आ जाती या हमारी गाड़ियाँ रोक लेते हैं। हम इनके पास गए थे, इन्होंने मूड बनाया हुआ था, दरवाज़ा नहीं खोला। भाई देखो तो सही टाइम क्या है, कम से कम अगर किसी के घर जाओ भी तो 9 से पहले, ठीक है। 3 बजे 2 बजे 1 बजे ये किसी के घर जाने का टाइम तो नहीं है तो ना। अगर 2:30 बजे 2-3 बजे आप जिस तरह आप कह रहे हो, तो कभी आपने तंग हो के 15 पे कॉल की? 15 पे कॉल करें तो तब तो ज़्यादा मसले बनेंगे हमारे। फॉर एग्जांपल कैसे? पुलिस तो आपकी खिदमत के लिए बैठी। हम एक दफ़ा दरवाज़ा ना खोलें या हाथ ना मिलाएं या कॉल ना उठाएं, दूसरे दिन आवाम हमारी गाड़ियां रोक लेगी। 3-4 लगाए होंगे साथ, चलो भाई इनकी गाड़ियां रोको ना, ये बात थी। नहीं, जत्थे की सूरत में पब्लिक तो नहीं आती ना आपके दरवाजे पे, तो एक आता है जो शौकीन है उनसे गपशप लगाने, लेकिन पूरे आवाम को मोर्द इल्ज़ाम ना डराया जाए ना फैज़ान आपकी जानिब से। 4-5 इकट्ठे आते हैं, पूरा ग्रुप आता है। अच्छा जी, एक नहीं आता बंदा, इधर 4-5-10 इकट्ठे दोस्त इकट्ठे होकर आते हैं, फिर इकट्ठे आते हैं, पहले मुझे कॉल करेंगे, फिर इसको करेंगे, फिर इसको करेंगे, फिर इसको करेंगे। अगर मैंने कह दिया हम नहीं तो आप नंबर कहाँ से ले लेते हैं? जानने वाले होते हैं तभी आपको कॉल करते हैं। असल में हम जब जाते हैं तो
कार्ड पे भी हमारे तकरीबात नंबर में, होते अच्छा, हैं। कार्ड जी बांटते जी जो। जी, तो वैसे भी हम जाते हैं तो लोग नंबर लेते हैं, हमारा फंक्शन है, हमने राब्ता करना है, ये वो, तो हम नंबर तो देना पड़ता है ना। तो नंबर सबके पास है, और माशाल्लाह मैं तकरीबन 10-15 साल से इधर हूँ, मैं इधर का ही हूँ, तो मेरा तो नंबर हर किसी के पास है ही है। तो अगर मैंने कह दिया हम इधर नहीं हैं या हमारा मसला है या कुछ, तो कहेंगे नहीं नहीं कोई मसला नहीं, हम खुद हल कर लेंगे, हम खुद बात कर लेंगे। अगर मसला बनता भी है तो सबसे पहले वो भागते हैं और बाद में जवाब हमें देना पड़ता है। तो जो बात अभी बढ़ाना चाहूँगा, को जो पुलिस की बात करना चाहूँगा कि जब आपके साथ किसी मुकाम पे भी कोई तशद्दुद हो, कोई किसी किस्म का आप फंक्शन में डिस्टर्ब हो जाओ, तो पुलिस का रवैया आपके साथ कैसा होता है? जी, पुलिस का रवैया तो माशाल्लाह हज़रों की पुलिस से तो हमें कोई शिकवा नहीं है, कोई गिल्ला, कोई शिकवा, कोई कभी हमें बेफजूल नहीं तंग किया। कोई बात हो छोटी मोटी तो वो कहते हैं, तो वो हमें भी पता होता है हमारी बात क्या है। बाकी इससे अलावा जितने भी बाहर हसन अब्दाल हो गया, गोंदल वाली साइड पे हो गया, आगे पीछे कहीं भी है, तो सबसे पहले रेड पड़ती है तो हमें पकड़ते हैं। न शादी वालों को किसी को भी नहीं पकड़ते, हमें पकड़ते हैं। हमारे ये मसले हैं। अगर बात करो क्या मसला है जी, क्यों 15 पे कॉल चली है, भाई किसने कॉल चलाई है? उस शहर का है, उस महल्ले का है, उससे पूछो तो सही। बंदा, हमारा प्रोग्राम अटक में बंदा बैठा हुआ है जी, कहीं भी कर लो, साइड पे गांव कोई भी कर लो, साइड पे कहीं उधर से कॉल जाएगी और हमारा फंक्शन बंद हो जाएगा। ये बहुत बड़ा मसला है हमारा, सबसे बड़ा मसला हमारा ये है। तो उस पर जब फंक्शन बंद हो जाए तो उस पर नुकसान कितना होता है आप लोगों को? नुकसान हमारा बहुत होता है जी। कितना? फॉर एग्जांपल कम से कम हमारा उधर शादी वाले के घर पहुंचते पहुंचते हमारी जो पूरी पार्टी जाती है, कम से कम हमारा अपना खर्चा जो होता है 40-45 हज़ार होता है, साउंड समेत, गाड़ियों का खर्चा, मेकअप का खर्चा, जितना भी है। तकरीबन पहुंचते पहुंचते हर डांसर की अपनी अपनी गाड़ी होती है, 40-45 हज़ार हमारा अपना खर्चा हो जाता है। सही। अच्छा, मजहबी हलकों की जानिब से ये बात कही जाती है कि आपके जो भी प्रोग्राम होते हैं ये गैर शरई हैं, इन पे पाबंदी लगनी चाहिए। तो कभी आपने उलमाए कराम से वफ्द की सूरत में मुलाकात की, उनसे कोई बात की कि ताकि आपको जो पेट का सिस्टम है, पेट पूजा जो है, आपका किचन जो है वो चलता रहे, इस हवाले से कोई कोशिश आप लोगों ने कभी नहीं की? जी नहीं, देखें कि जितने भी उलमाए कराम हैं, अल्लाह का शुक्र है, इधर किसी से हमें कोई तकलीफ़ नहीं है, ना मैं कभी बेफजूल छेड़ा है। जितनी भी ये बातें होती हैं वो 1-2 बंदे हैं जो सिर्फ इनकी आड़ में आकर हमारे साथ करते हैं। हमारे साथ कभी किसी मुल्ला मलवाने का कोई शिकवा नहीं है, कोई कभी किसी ने आकर हमें कुछ कहा नहीं, बाहर कुछ नहीं कहा। चर्च में तो आप प्रोग्राम नहीं कर सकते ना? आप तो नहीं, इधर तो हम नहीं करते, बाहर करते, इधर प्रोग्राम बंद है। उलमाए कराम की जो उसकी वजह से हाँ बंद है। है, तो वैसे भी बाहर हम करते हैं, इधर रह रहे हैं, कोई तकलीफ़ नहीं है, कभी किसी ने कुछ आकर कहा नहीं। जो जितने भी हैं उलमाए कराम, इनसे हमें कोई शिकवा नहीं है। लेकिन ये शिकवा है कि देखो कोई बंदा 1-2 जो ये कर रहे हैं जानबूझकर 15 पे कार चला रहे हैं, हमारे फंक्शन बंद करवा रहे हैं, हमारे लिए मसला पैदा कर रहे हैं, तो वो नाम इनका इस्तेमाल कर रहे हैं कि वो कह रहे हैं हम मजहबी लाइन वाले हैं, ये वो है। क्या मैसेज फॉरवर्ड करना चाहोगे अरबाब इख्तियार को, जिसमें वज़ीर आज़म भी आते हैं, वज़ीर आला भी आते हैं, IG भी आते हैं? क्या पैगाम देना चाहोगे अपनी कम्युनिटी के हवाले से? जी, मेरा आखिरी यही पैगाम है कि उलमाए कराम भी जितने हमारे सर का ताज हैं, ठीक है, हम उनकी पाँव की खाक हैं। देखें वो सही जगह है, हम गलत जगह पे हैं, सामने सामने। लेकिन हमारे बारे में ये सोचना चाहिए कि जो हमारे साथ इन लोगों की आड़ में आकर हमारे साथ ये बातें और ये काम कर रहे हैं, लिहाजा इन पे तवज्जो दी जाए। और जो 15 पे कॉल चलती है तो कम से कम देखें कि वो बंदा उस महल्ले का है, तो फिर तो हक़ है उसका कि बंद करवा सकता है प्रोग्राम। उस शहर का भी ये तब भी बंद करवा सकता है, लेकिन ये तो पता करे वो है किधर का। कोई भी एक कोने में प्रोग्राम होता है और दूसरे कोने में बंदे पिंडी से बैठकर हमारा प्रोग्राम बंद करवा देंगे, पेशावर से बैठकर बंद करवा देंगे, अटक में होगा और कोने में कोई भी गांव है उधर बैठे घर बैठे बैठे बंद करवा देंगे। अच्छा फैज़ान, ये बताइएगा कि हुकूमत की जानिब से जितनी भी आपकी मुल्क भर में कम्युनिटी है उसको शनाख्ती कार्ड जारी कर दिए गए नादरा के। जी जी जी। तो आप चूँकि इस माशरे का हिस्सा बन चुके हो, फ़र्द हो, पाकिस्तानी नेशनलिटी आपको मिल गई। जी जी। तो अगर हुकूमत की जानिब से ऑफ़र की जाती है आप लोगों को कि हम आपको रोज़गार देते हैं, तो फिर क्या आप लोग इस फील्ड को छोड़ दोगे? जी दें, रोज़गार दें तो सब छोड़ देंगे। रोज़गार दें ना। आर यू एग्री? हाँ हाँ, रोज़गार दें
اور روزگار بھی ایسے دے کہ جس طرح ہماری فیلڈ ہے اس طرح کا ہمیں روزگار ملے کہ جو ہم آگے کر سکیں. یہ آ کر کہیں اب میں پڑھا لکھا نہیں ہوں, مجھے کہیں کہ سرکاری نوکری تو میں مل گئی, تو میں ادھر جا کر کیا کروں گا. اچھا, آپ کے اس ڈیرے پہ کافی زیادہ جو ہے خواجہ سرا مجھے نظر آ رہے ہیں. جی تو ان کی تعلیم کتنی ہے؟ کچھ آپ نے کبھی ان کو سرچ کیا, آواز کیا, آبزرو کیا؟ بہت کم ہے. جو اب زیادہ جو ہیں تو اب پڑھے لکھے آ رہے ہیں. پہلے کے جتنے بھی بہت کم پڑھے لکھے ہیں, بہت کم پڑھے لکھے ہیں. اب جو نئی نسل آ رہی تو زیادہ تعلیم ہے تو وہ زیادہ پڑھے لکھے وہ ہیں. اچھا, بات کرنا چاہوں گا چونکہ ماہ رمضان المبارک بھی قریب ہے, تو جو جہاں تک میری انفارمیشن ہے کہ آپ سال میں ایک بار یہاں پر اپنے ڈیرے پہ محفل نعت کرواتے ہو. اس حوالے سے تھوڑا سا کچھ بتانا چاہو گے؟ جی, اللہ کا شکر ہے, ہم مسلمان ہیں. ہم ہر سال محفل میلاد بھی کرواتے ہیں, اور رمضان آنے والا ہے انشاءاللہ پہلا ختم ہم دریا شریف سنتے ہیں. پھر اس کے بعد بھی ہم اپنی نماز روزہ تو کرتے ہیں, لیکن پہلا ختم ادھر سنتے ہیں, بعد میں محلے میں تراویحیں پڑھ لی یا جہاں بھی آ جائے تراویحیں پڑھتے ہیں. اللہ کا شکر ہے مسلمان ہیں. ٹھیک. اچھا, جو لوگ آپ کو ہوٹنگ کرتے ہیں, تالیاں بجاتے ہیں, طنز کرتے ہیں, اس وقت کیا بیتی ہے آپ کے دل پہ, کیا بیتی ہے؟ تھوڑا سا غصہ آتا ہے, لیکن اس ٹائم برداشت کر جاتے ہیں. جو ہمیں زیادہ تنگ کرے بالکل برداشت سے بڑھ کر, پھر ہمیں رونا جب آ جائے, پھر رو کر جب بدوا دیتے ہیں, پھر لگتی ہے. اللہ کا شکر ہے ہم بہت گنہگار ہیں, لیکن جب رو کر اللہ سے کہتے ہیں تو ہماری بدوا بھی لگتی ہے. ہمارے سامنے جن کو لگی ہے. جو ینگ جنریشن ہے, جو موجودہ دور کی نوجوان جو ہیں, ان کو کیا کہنا چاہو گے اپنے دفاع کے حوالے سے, اپنے کمیونٹی کے دفاع کی؟ اصل میں جتنی بھی نئی نسل تو آ رہی ہے, اللہ کا شکر ہے وہ ہمیں اتنا نہیں تنگ کرتے جتنے سمجھدار اور بڑے بندے کرتے ہیں, ہوٹنگ کرتے ہیں. پہلے ہوتا تھا لڑکے کرتے تھے, یا صرف چھچ کی بات ہو رہی ہے؟ نہیں, پورے ملک کی بات ہو رہی ہے. ہر جگہ پہ یہ مسائل, ہر جگہ. اللہ کا شکر ہے چھچ میں نہیں کرتے, لیکن باہر ہم جاتے ہیں تو بہت کچھ سامنا کرنا پڑتا ہے. اللہ کا شکر ہے چھچ میں ہمارے ساتھ کوئی نہیں کرتا. مجھے آپ کے ڈیرے پہ 10-15 خواجہ سرا نظر آئے. جی. تو ظاہر اتنا بڑا سیٹ اپ, وہ آپ کو مجھے ایک آواز آئی کہ کسی نے آپ کو اپنی والدہ کا ریفرنس دے کے, آواز دے کے بلایا. تو پورے سسٹم کو آپ مینیج کرتے, کس طرح پوری ٹیم کو چلانا, ایک بچوں کی طرح گھر کو چلانا, کیا آپس میں یہ لوگ لڑتے جھگڑتے بھی ہیں کبھی, یا ایسے؟ بالکل جی, ایسے ہی ہوتا ہے. پھر کیسے ان کو بس بہت مشکل سے ان کو چلانا مشکل کام, بہت مشکل. یہ باتیں اگر یہ باتیں تو چھیڑو گے آپ تو پوری رات ہی گزر جائے گی. تھوڑی سی بتا دیں نا, کچھ تھوڑی سی. جیسے عام فیملیوں میں لڑتے ہیں, سب جھگڑتے ہیں, ماں باپ ان کے فیصلے کرواتے ہیں, تو ان کے میں ہی کرتا ہوں سب کچھ. آپس میں بھی لڑتے جھگڑتے ہیں, باہر کوئی مسئلہ ہو تب بھی مجھے آگے جانا پڑتا ہے. آپس میں بھی ہو, اس کو برا کہا, اس کو برا کہا, بس. ٹھیک. اچھا, آپ لوگ جس طرح ایکسپیرینس, جو تجربہ کی بنیاد پہ ایک دوسرے کی رسپیکٹ کے حوالے سے کیا لایا عمل ہوتا ہے آپ لوگوں کا آپس میں؟ ہم جو ہمارے استاد ہوتے ہیں ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں, جس کو گرو بولتے ہیں. جی, ہم لوگ گرو بولتے ہیں جس کو, ہم ان کی بہت عزت کرتے ہیں. وہ بھی ہمیں بچوں کی طرح سمجھتے ہیں. ٹھیک. تو جی ویورز, ہمارے ساتھ یہ فیضان سائمہ جس سے بات ہو رہی ہے. میں دوبارہ پھر ان کے پاس بھی آؤں گا. ابھی ان کے ساتھ پوری ٹیم کی جو سامنے بیڈ پہ آپ کو نظر آ رہے ہیں, ساروں سے میں چاہوں گا فردن بات ہوتی رہے. جی, کیا اسم گرامی ہے آپ کا؟ میرا خان فرام فیصل آباد. فیصل آباد. تو یہاں فیصل آباد سے اٹک, یہ کیسے؟ بس یہ نصیب ہمیں یہاں لے آئے. تو پی آر کی بنیاد پہ آئے, تعلقات کی بنیاد تک پہنچے, یا ایسی بس گاڑی پہ بیٹھے تو ہٹیا اتر گئے, ازرو اتر گئے؟ دیکھیں, یہ ایک ہماری فیملی ہے, کیونکہ جو ہمارا معاشرہ ہے پیچھے والا, لائف ٹائم والا, وہ ہمیں اپناتے نہیں ہیں, تو ہمیں پھر مجبور ادھر آنا پڑتا ہے, کیونکہ یہ ایک ہماری فیملی ہے اور ہم یہاں اپنے آپ کو اچھے طریقے سے رکھتی ہیں. ہم خوش ہیں اس جگہ پہ, ہم اپنے گروہوں کے ساتھ ہیں. یہ ہمارے ماں باپ ہیں, ہم ان کے بچے جو ہم سے بہت پیار کرتے ہیں. ہمارے اصل ماں باپ ہیں, وہ بھی ہمیں بہت یاد آتے ہیں. تو اپنے ماں باپ بہن بھائیوں سے دوری, کبھی دل تنہائی میں دکھی ہو, روتے ہو, کچھ ایسی فیلنگ ہے آپ کی؟ جی, کیوں نہیں. آخر ہمارا ماں باپ ہے تو ہمیں یاد آتے ہیں, اور ہم روتے بھی ہیں کبھی کبھی اکیلے میں. کس سے کرتے ہو جی؟ اس میں شکوہ کس سے آپ کو؟ شکوہ دیکھیں, ہمیں شکوہ ہے اس عوام سے, اس لوگوں سے جو ہمیں ایکسیپٹ نہیں کرتے. نہیں, پبلک نے تو آپ کو ماں باپ سے دور نہیں کیا نا.
میرا سوال آپ سمجھ نہیں پائے؟ دیکھیں ہمارے ماں باپ ہیں، وہ ہم سے پیار کرتے ہیں، وہ ہمیں کبھی بھی ہمیں ناراض نہیں کرتے، تو پھر ان سے دور کیوں ہوئے؟ اس پیار اگر تھا تو دور کیوں ہوئے؟ دیکھیں انہوں نے آپ کو ایکسیپٹ نہیں کیا نا؟ جی جو بالکل، حقائق جو ہیں ان کو مسخ نہ کیا جائے نا؟ دیکھیں یہ لوگوں نے ہمیں اپنایا نہیں ہے، ہمارے گلے شکوے اور ہمیں طنز بازی کرنا، ہمیں ہوٹنگ کرنا، اسکول ٹائم میں ہمیں چھیڑا چھڑائی کرنا، تو بس وہ معاشرہ ہمیں نہیں اپنا رہا، تو مجبوراً ہمیں ادھر آنا پڑا، کیونکہ یہ ہماری فیلڈ کے ہیں، یا ہمارے اپنے ادھر آ کے ہمیں یہ فیل ہوا ہے کہ یہاں یہ ہمارے لیے جگہ بیسٹ ہے، کیونکہ جو ہم ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے ٹرانسجینڈر ہیں، تو ہم ادھر رہ سکتے ہیں اور اپنے آپ کو خوش رکھ سکتے ہیں۔ وہ ہماری فیملی، ہمارے ماں باپ ہیں، ہمیں بہت ان کی یاد آتی ہے کبھی کبھی، تو رابطہ ہوتا ہے ماں باپ سے فون پہ؟ جی بالکل، دیکھیں ہماری مما ہے، ہمیں یاد آتی ہے، تو ظاہر بات ہے ہمیں پیدا کیا تو یاد تو آتے ہیں نا۔ تو ایک اولاد کی جو نیک اولاد ہوتی ہے اس کی خواہش ہوتی ہے کہ میں اپنے ماں باپ کی خدمت کروں، تو کیا فیلنگ کیا ہے آپ کی بڑھاپے میں جو خدمت کا ہوتا ہے نا ہر انسان کے اندر، تو آپ کی کیا فیلنگ؟ جی الحمدللہ، شکر اللہ پاک کا، میں اپنے امی ابو سے بات بھی کرتی ہوں، ان سے ملتی بھی ہوں، اور جو مجھ سے ہو سکے میں انہیں پہنچا سکتی ہوں، کیونکہ میں اپنے گھر تو بہت کم جاتی ہوں، کیونکہ میرے رشتہ دار ہیں جو مجھے ایکسیپٹ نہیں کرتے، کیونکہ اس لیے پھر ہمارا گھر جانا بہت مشکل ہے، تو موبائل فون پہ ہمارے رابطے ہوتے ہیں، تو گھر بہت مشکل جاتی ہوں۔ زیادہ مشکلات آپ کو بھائیوں کی طرف سے پیش آتی ہیں؟ بھائیوں کی طرف سے، کیونکہ وہ ہمیں ایکسیپٹ نہیں کر رہے، کیونکہ میں ان سے الگ ہوں، وہ ہیں تو میرے بھائی، بچپن گزرا ہے، کٹھے رہے ہیں، لیکن اب وہ جوان ہو گئے، بڑے ہو گئے، تو ظاہر بات ہے لوگ میری وجہ سے انہیں طنز کرتے ہیں، ہوٹنگ کرتے ہیں، تو وہ مجھے نہیں اپنا رہے، اس لیے میں بہت کم اچھا جا یہ رہی ہوں۔ بتائیے گا کہ جب ماں باپ بہن بھائیوں کی جو فیلنگ ہوتی ہے وہ چاہتے ہیں کہ اگر یہ اس فیلڈ میں آ گئے اس دنیا میں، جی جی تو اگر اس سے واپس آ گئے تو ایک عام نارمل لائف گزاریں عام انسان کی طرح، تو آیا کیا وہ آپ کے لیے مشکل ہوتا ہے اس طرح کی زندگی گزارنا جس طرح ہم لوگ گزار رہے ہیں؟ جی دیکھیں یہ اب بہت مشکل ہے، کیونکہ ادھر ہمارا بہت ٹائم گزر چکا ہے ابھی فی الحال، تو ہم اب نہیں جا سکتے واپس اپنی فیملی میں، کیونکہ پہلے اور بات تھی، ابھی اور بات ہے، اب ہم اپنی فیملی کو اپنا سامنا نہیں ایکسیپٹ کر سکتے، جس بنیاد پہ ہم پہنچ چکی ہے نا، تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ اپنے رشتہ داروں سے دور رہیں، کیونکہ ہماری وجہ سے کوئی پریشان نہ ہو۔ لیکن ہم ٹرانسجینڈر بہت نرم دل کے ہوتے ہیں، ہم کسی کا نقصان نہیں چاہتے، اور نہ ہی ہم چاہتے کہ ہماری وجہ سے کسی کو بھی دل زاری ہو، اس لیے ہم اپنے آپ کو ایک سیپریٹ ایک الگ دنیا میں رکھتے ہیں کہ کوئی ہم سے کوئی ناراض نہ ہو۔ ہر انسان کے اپنے حقوق ہوتے ہیں، تو آپ اپنے حقوق کے حوالے سے کیا میسج فارورڈ کرنا چاہو گے؟ جی اپنے حقوق کے حوالے سے، اپنے حقوق جو ہیں آپ کی جو کمیونٹی ہے، جی جی کچھ مسائل جو آپ چاہتی ہو کہ ہمیں بھی کچھ اسی طرح حقوق دیے جائیں جس طرح ہر شہری کو حاصل ہے، تو آپ اپنے حقوق کے حوالے سے کچھ ہیں ایسے حقوق جو مانگنا چاہو گی؟ جی بالکل، میری یہی درخواست ہے کہ دیکھیں ہم اپنا کاروبار کر رہے ہیں، یہ ایک ہمارا کاروبار ہے، ہم اپنا پیشہ کر رہے ہیں، ہم ڈانس کر رہے ہیں، ناچ رہے ہیں، ہمیں پلیز کوئی بھی تنگ نہ کرے، ہم کسی کو تنگ نہیں کر رہے، کسی کو ڈسٹرب نہیں کر رہے، یہ ہمارا ایک کاروبار ہے جو ہم رات کو فنکشن پہ جاتے ہیں، ہم کما کے لے آتی ہیں، اور الحمدللہ شکر اللہ پاک کا، ہم حلال کا کما کے آتی ہیں، اپنے پاؤں پہ ناچ کے آتی ہیں، ہم کسی کے گھر سے کوئی چوری کر کے کوئی ڈاکہ کر کے ہم نہیں آتی ہیں، شکر الحمدللہ، ہم خود ناچتی ہیں، ہم کسی کا برا نہیں چاہتی، سو پلیز ہماری یہی درخواست ہے، یہی گزارش ہے کہ ہمیں کوئی بھی تنگ نہ کرے، جیسے ہم پیار کرتی ہیں ایسے ہمارے ساتھ سب پیار کریں۔ ٹھیک ہو گیا، اچھا میسج آپ نے فارورڈ کیا۔ تو یہ بتانا چاہیں گے کہ آپ نے پہلے بھی میں نے بات کی، بینگ اے مسلم، ہم سب مسلمان ہیں، تو کیا آپ لوگ نماز بھی پڑھتے ہو؟ جی الحمدللہ، دیکھیے جب ہم فری ٹائم ہوتے ہیں ہم نماز ہی پڑھتے ہیں، اور ہم اپنے فنکشن پہ جاتے ہیں۔ نماز کے لیے فری ہونا ضروری تھوڑا ہی ہے، نماز تو فرض ہے۔ جی بالکل، نماز ہمارے اوپر فرض ہے، شکر اللہ پاک کا کہ میں ایک مسلمان گھرانے سے ہوں، شکر اللہ پاک کا میں بہت خوش نصیب ہوں، اور الحمدللہ نماز بھی پڑھتی ہیں۔ دیکھیں جی ہمارا ایک کاروبار ہے، ہم پوری رات فنکشن پہ جاتی ہیں، وہاں پہ ناچ گانا، ہم لوگوں کی خوشیوں میں شامل ہوتے ہیں۔ آپ نے میں سمجھ گیا، آپ کی بات آ گئی مجھے سمجھ، قرآن پاک۔ جی الحمدللہ، شکر اللہ پاک کہ میں نے قرآن پاک پورا مکمل ختم کیا ہوا ہے۔ رمضان المبارک میں پڑھتی ہو؟ جی ضرور پڑھتی ہوں، اور انشاءاللہ میں روزے بھی رکھوں گی پورے۔ چلے بہت اچھی بات، جی بات آگے کرنا چاہوں گا میں ان سے۔ جی کیا نام ہے آپ کا؟ السلام علیکم، میں شاہین ہوں، فرام ملتان سے۔ ملتان سے، اچھا ملتان سے۔ تو کیا فیلنگ ہے اتنی جو آج محفل سجی ہے فیضان کے ڈیرے پہ، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ کچھ فیلنگ، کچھ مسائل، کچھ مسائل ہیں آپ لوگوں کے؟
कोई कुछ नहीं, बस जो इन्होंने कहा है वही सब कहती है आप इन्होंने। खुश हो जी। जो भी हो रहा है सब ओके? नहीं, खुश कौन है, कोई भी खुश नहीं है। क्या क्यों, क्या बताओ ना, खुश नहीं है क्योंकि क्या बहुत सी अंदर? प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है ना, तो उसको फेस करना बहुत मुश्किल हो गया अब। मौजूदा हालात के तनाजुर जी, में अब- क्या क्या मसाइल क्या हैं आपके? फॉर एग्जांपल कुछ बता दें थोड़ा सा, जो भी एज यू लाइक, जो भी फीलिंग है आपकी। पुलिस से शिकवा है, मुआशरे से शिकवा है, पुलिस किसी से से तो बहुत शिकवा है? शिकवा है हमें, पुलिस से बहुत शिकवा है क्या? हमें। क्योंकि जहाँ जाते हैं हम फंक्शन पे, क्योंकि हमारा बिजनेस है, हम काम करने के लिए जाते हैं ना, किसी और के तंग करने तो नहीं जाते ना, तो इस वजह से जहाँ जाते हैं तो ये ऐसे ही आ जाते हैं हमें तंग करने के लिए, और कुछ किसी को कुछ कहते नहीं, हमें पुलिस ले वैसे जाते तो किसी हैं। को डिस्टर्ब नहीं करती, आप लेकिन हमें permission ज़्यादा लो, करती है। आप किसी फंक्शन में जाओ तो पहले तो ये शर्त रखो ना कि जहाँ पे अगर इंतजामिया की जानिब से अलाउड किया गया, परमिशन दिया गया, तो फिर तो आपको डिस्टर्ब कोई नहीं करेगा। परमिशन हो फिर भी विदाउट परमिशन कहते हैं, आ जाते हैं, कहते हैं हम 15 कॉल होगी, अब हमारी मजबूरी है, हमें आना पड़े ये वो, और तुम्हें लेके जा रहे हैं, तो बस यू मीन आपको कहना है कि हमें प्रोग्राम करने की इजाज़त दी जाए, दी जाए ये लाजमी। कहना है